حضرت سیدنا محمد بن عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ چار پشتے ہیں، چار خاندان ہیں جنہیں نبی پاک علیہ السلام نے ساتھ دیا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ اور یہ مقام کسی صحابی کو نہیں ملا، ایک اور دو تو ہے مگر چار نہیں ہے۔ یہ چار پشتے حضور علیہ السلام کے شامل میں ہوں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر برائی سے، شراب نوشی سے، ہر گناہ سے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بیان فرمایا ہے کہ آپ برائی میں شامل نہیں تھے، بلکہ آپ کا خاندان جہاں تک حضور سے ملتا ہے سب نیکوکار، پرہیزگار اور گناہوں سے محفوظ۔ اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی والدہ ماجدہ کا جو خاندان ہے، جو آپ کو پچھلے دنیا پر عطا کیا ہوا ہے، آج پشتوں میں حضور علیہ السلام کے خاندان سے نہیں آتا۔ حضرات گرامی، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے مبلغ ہیں، پہلے مبلغ، اسلام لانے میں بھی پہلے ہیں۔ کچھ روایتیں ہیں کہ کوئی لوگ کہتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر پہلے ایمان لے آئے، کوئی کہتا ہے سیدنا خدیجہ رضی اللہ عنہا ایمان لے آئی، کوئی کہتے ہیں سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہہ سب سے پہلے ایمان لے آئے۔ یہ روایتیں بھی ہیں، مگر ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ہاں جب یہ مسئلہ آیا تو آپ نے فرمایا اختلاف کوئی نہیں، سبھی صحیح ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ علی سب سے پہلے ایمان لے آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خدیجہ کبریٰ لے آئی، آمین، مہاراج صدیق اکبر لے آئے، آپ فرماتے ہیں سب صحیح ہیں، مگر کی تطبیق یہ ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مردوں میں سب سے پہلے ایمان لے آئے، اور عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والی سیدہ ام المومنین خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے، اور بچوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے مولا علی کرم اللہ وجہہ کریم۔ سبحان اللہ۔ لائے سب پہلے ایمان، مگر یہ ترتیب بتائی امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کہ غلط کوئی نہیں ہے، سب صحیح ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ اس طرح سے آپ سب پہلے مقدم نہیں ہو۔ آپ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پہلے مبلغ اسلام کی تبلیغ فرمائی، اور آپ کی تبلیغ سے سیدنا عثمان غنی اور دیگر صاحب ایمان لے آئے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ 37 سال کے تھے، اور آپ کپڑے کے व्यापारी تھے، مالدار بھی تھے۔ تو آپ ایک بار شام تشریف لے گئے، وہاں آپ نے ایک خواب دیکھی۔ کیا دیکھتے ہیں کہ چاند جو اترا ہے سیدھا میری جیب میں گود میں آ کر پہنچا۔
जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने दावा नबूवत फरमाई और ऐलान फरमाया, पहाड़ पे खड़े होकर फरमाया, लोगों सारे कुरैश के जो दिल सब इकट्ठे हो गए, उनजुर अशीरतकल अकरमीन वाले आयत जब नाज़िल हुई तो अल्लाह ताला फरमाया, महबूब अब अपनों को तबलीग करे, अपनों को डराए, तो बातों की वजह छोड़ दे। हुजूर पहाड़ पे खड़े हो गए, ऐलान फरमाया, सबको बुलाया, सब हाजिर हो गए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो मैं चोटी पे खड़ा हूँ, इधर भी देख रहा हूँ, उधर भी देख रहा हूँ। अगर मैं कह दूँ कि एक तरफ से तुम्हारे तरफ हमला आने वाला है तो आप यकीन करोगे, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम बचपन से गैर मायूब थे, आप में कोई ऐब नहीं थी और आप सादिकुल वादिक अमीन थे। आपके दुश्मन भी आपको सादिकुल अमीन कहा करते थे। ये बहुत बड़ा कमाल है। और आप यतीम, गरीब खानदान और बड़े बड़े मालदार, बड़े बड़े वडेरे सरदार, वो आपको अमीन और सादिक के नाम से पुकारते थे और जानते थे। तो आपने फरमाया, अगर मैं कह दूं यहाँ से कोई चीज हमला होने वाले हैं तुम्हारे ऊपर, फौज मान जाओगे? मानेंगे कि आप झूठ तो नहीं बोलते। तो फरमाया, देखो मैं अल्लाह का नबी हूँ, मुझे रब ने नबी बनाया है और तुम्हें ये दावत देता हूँ कि बुतों बातों को छोड़ दो, उस रब की इबादत करो जिसने मुझे नबी बनाकर भेजा है। उस पर उनके तन बदन में आग लग गई। हुजूर अलैहिस्सलाम पे अबू लहब जैसे लोगों ने उठाए पत्थर मारने लगे। कल का बच्चा है और नबूवत की तबलीग करता है, नबूवत की दावा करता है, हमें खुदाओं से पीछे डाल रहा, हमारा खुदाओं की मुखालफत कर रहा। फिर मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम पर अबू लहब ने हाथ उठाया और पत्थर पे अपने मार रहा था। रब ने फरमाया, तब्बत यदा अबी लहब। मकाम में गौर है। चाहिए तो ये था कि हुजूर अलैहिस्सलाम बदला लेते, मगर नहीं, हुजूर ने तो बदला नहीं लिया। हुजूर की बदला लेने की तबीयत ही न थी। आपसे बड़े बड़ी दुश्मनी कर दी गई, आपसे तो बड़े बड़े अदावत पैदा हुए और आपके साथ बड़ी दुश्मनियां हुई। लोगों ने कहा सरकार आप इनके लिए बददुआ करें, मगर हुजूर फरमाते नहीं, मुझे रब ने बददुआ के लिए नहीं, मेरे रहमत के लिए खुदा ने भेजा है। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम किसी को बददुआ नहीं देते थे। आप अलैहिस्सलाम ने बर्दाश्त फरमाया और रब ने उनको जवाब दिया, खबरदार, तब्बत यदा अबी लहब, अबू लहब तो मेरे महबूब पे हमला कर रहा है, तेरे हाथ खुश्क हो जाए। रब का कहना था, आप खुश्क हो। अल्लाह ताला ने बर्दाश्त नहीं किया कि मेरे महबूब पे हमला करें, मेरे महबूब की बेअदबी करें, गुस्ताखी करें। हुजूर अलैहिस्सलाम ने हक बात फरमाई, जिस पे ये कुफार कुरैश आपके दुश्मन बन गए और उनके तन बदन में आग लग गई।